सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, झूठ की ऐसी हमें आदत पड़ चुकी है और झूठ के बगैर हम समझते हैं कि हमारी जो ज़िंदगी है वो नामुकम्मल। सोशल मीडिया पे लोगों को वहाँ पे बुला के झूठे इंटरव्यू लिए जाते हैं और उनको बाकायदा तौर पर बताया जाता है कि आपने सच नहीं बोलना और अगर आप झूठ बोलेंगे तो फिर आपको मीडिया पे बल्ले-बल्ले भी होगी, शाबा-शाबा भी होगी। मैं कुछ 2-3 दिन पहले सोशल मीडिया चेक कर रहा था, तो वहाँ पे 2 साहब बैठे हुए थे, अब नाम लेना ज़रूरी नहीं, और बैठ के वहाँ पे एक ऐसी कहानी सुना रहे थे, जो मैंने कहा आपको भी बता दूँ। कहानी का मकसद ये था कि जो लोग भी अहमदी होते हैं, उनको लालच दिया जाता है, उनको पैसे का लालच दिया जाता है, उनको ये लालच दिया जाता है कि आपको यूरोप में ले जाएँगे और मुख्तलिफ़ तरीके की कहानियाँ सुनाई जा रही थी। तो मैं सोच रहा था कि इस पे कोई तहकीक करूँ, फिर पता किया तो पता चला जनाब कोई इसमें हकीकत नहीं, ये सब झूठ पर है। और जो साहब ये सब कुछ बता रहे थे, वो तो बड़ी लंबी-लंबी छोड़ रहे थे और यहाँ तक भी बता रहे थे कि शादी के लिए भी लालच दिया जाता है और ये भी बता रहे थे कि माली मदद की जाती है, लोगों के अकाउंटों में लाखों रुपए डाल दिए जाते हैं। तो मैं हैरान हो रहा था कि ये क्यों इस तरह की बातें करते हैं। वजह यही है कि जब आपके पास से इल्म नहीं है और उस इल्म के ज़रिए फिर आप लोगों को कायल नहीं कर सकते, जो है ही नहीं आपके पास, तो फिर इसी तरह की झूठ की कहानियाँ होती हैं। पिछले दिनों हमारे साथ भी एक साहब प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने कहा जी ये सब वीज़ों के लिए और यहाँ सियासी पनाह के लिए लोग जो है वो अपना मज़हब तब्दील कर लेते हैं। पहली चीज़ तो ये है, यहाँ पे भी एक बड़ा अहम सवाल है, मेरे पास ऑडियो भी मौजूद है, कि इसका मतलब कि कोई अगर मज़हब के लिए कोई वीज़े के लिए या नेशनलिटी के लिए अपना मज़हब चेंज करता है, तो ये सीधा-सीधा यहाँ पे सवाल तो फिर यही उठता है कि जिन लोगों ने भी मज़हब के मुतल्लिक़ इन लोगों को बताया है, उन्होंने फिर ठीक नहीं बताया। उन्होंने फिर ज़ाहिर है कि अगर इनकी तरबियत ठीक नहीं की, तो ये लालच में आ जाते हैं। अब पाकिस्तान जैसे मुल्क में मज़हब तो बहुत दूर की बात है। आपने देखा कि एक वक़्त का खाना मिल जाए तो हम वोट किसी दूसरे को डाल आते हैं। तो यहाँ से भी आपको अपनी कौम की हालत का पता चल चुका होगा और उनके हालात का इल्म हो चुका होगा। यहाँ पे ये चीज़ ज़हन में रखें कि जो लोग भी इस तरह का आके वहाँ पे चैनल पे प्रोपेगेंडा करते हैं, उन्होंने तहकीक भी की होती है, ये नहीं कि उनके पास भी तहकीक नहीं होती। उनके पास भी हर तरह की मालूमात होती है। मगर उस मालूमात को जब अगर सीधे रास्ते के मुताबिक बताएँगे, तो फिर उनको ये भी फ़िक्र होता है कि लोग उस मज़हब में या उस फ़िरके में दिलचस्पी ना लेना शुरू कर दें। कोई भी हो, और अगर हम उनके मुतल्लिक़ कुछ ऐसा बताएँगे कि लोग नफ़रत करना शुरू कर दें। अभी ये जो बात मैंने आपको कही है, जो मेरे पास रिकॉर्ड भी है, कि वो साहब कह रहे थे कि ये वीज़े और नेशनलिटी के लिए ये लोग जो हैं वो मज़हब चेंज करते हैं, अहमदी होते हैं, क्योंकि यूरोप में सियासी पनाह मिलती है। अब ये खुद ही लोगों को रास्ता बता रहे हैं। सोचने वाली बात है कि जनाब आप अगर अहमदी हो जाएँ तो आपको यूरोप के, अच्छा फिर यूरोप के वीज़े भी दिलाए जाते हैं, ये भी कह रहे थे वो। ऐसी कोई बात नहीं, ना तो यूरोप किसी को वीज़े देता है इतनी आसानी के साथ, और ना ही मेरा ख़्याल है कि कोई ऐसी सहूलत है कि किसी के कहने पे आपको सियासी पनाह मिल जाए, किसी के कहने पे आपको यूरोप का वीज़ा मिल जाए। जो भी यूरोपियन अदालतें होती हैं, वो मुकम्मल तौर पर तहकीकात करती हैं और जो सिस्टम यहाँ पे है, उसी के मुताबिक फिर चला जाता है। बाकायदा तौर पर इंक्वायरी होती है, तस्दीक होती है, पता करते हैं। उसके बाद जो सबसे ख़तरनाक मरहला होता है, जो मैंने इंग्लैंड में अदालतों में सुना भी, वो यही है कि आपको फिर जिस मज़हब में, जिस फ़िरके में आप दाख़िल होते,
اس کے متعلق وہ ایسے ایسے سوال کرتے ہیں کہ جو بھی بندہ اس طرح نیا اپنا مذہب چینج کرتا ہے یا فرقہ چینج کرتا ہے اس کو وہ سوال نہیں آتے، وہ اتنے مشکل ہوتے ہیں کہ سمجھ سے باہر ہوتے ہیں جو نیا بندہ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کئی پرانے بھی ہوں، ان کو بھی ہر بندے کو اتنا علم تو نہیں ہوتا کسی جگہ پہ۔ تو یہاں پہ آ کے سوشل میڈیا پہ صرف یہ ثابت کرنا کہ جناب لالچ دیا جاتا ہے، اور پاکستانی قوم کی جو حالت ہے، ویزا تو بہت دور کی بات میں نے آپ کو کہہ دیا، وہاں پہ جو حالات چل رہے ہیں غربت افلاس، لیکن لوگوں کو اتنی سمجھ ہے، اتنا شعور ہے کہ ٹھیک کیا ہے غلط کیا ہے، اتنی تھوڑی بہت ہی عقل ہے پاکستانی قوم کو۔ اگر آپ گمراہ بھی کریں، کسی کو بتائیں بھی، اور کئی دفعہ ہوتا ہے کہ جب آپ یہ چیزیں بتاتے ہیں تو ان کی دلچسپی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ میں کہوں گا کہ آپ خود ہی ان کو میسج دے رہے ہیں۔ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو اس مذہب کا یا فرقے کا پتہ نہیں ہوتا، جب آپ وہاں پہ جا کے یہ باتیں کرتے تو وہ پھر کہتے اچھا پتہ تو کرے کیا ہے۔ تو یہ جو لوگ بھی سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، اور جو لوگ ان کی اور مزے کی بات ایک اور میں بتا دوں، یہ پروگرام کیے بھی اس لیے جاتے ہیں کہ جن کے متعلق یہ بات کی جاتی ہے، فرض کریں احمدیوں کے متعلق، وہ پروگرام ہی سب سے زیادہ احمدی تھے، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ سب سے زیادہ پروگرام جو ہے وہ ہمارا احمدی دیکھیں گے، اور پھر ایک دوسرے کو وہ آگے بھی بھیجتے ہیں، فارورڈ کرتے ہیں، وہ آگے کرتے ہیں، اور اسی طرح ان کی بھی روٹی روزی کا جو سلسلہ چلا ہوا ہے، اور کچھ نہیں ہوتا، اور کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی۔ جو دوسرے لوگوں کے متعلق کو بتا رہے ہوتے ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں جو یہ پروگرام دیکھتے ہیں۔ میں حیران ہو جاتا ہوں کئی دفعہ کہ لوگوں کو ایسے ایسے جھوٹ بولنے آتے ہیں کہ انسان سر پکڑ لیتا ہے کہ یار کوئی انسانیت بھی چیز ہے، کوئی جھوٹ بھی بولنے کا کوئی حد ہوتی ہے، کوئی حد نہیں۔ الزامات جھوٹے، پیسے کی لالچ، اور مجھے حیرانگی ہے کہ آج کوئی بھی پیسے کی لالچ دے اور کہ ہمارے مذہب میں داخل ہو جاؤ، تو پاکستانی لوگوں کے لیے تو کوئی اتنا بڑا مشکل کام نہیں، پر دینے والا بھی تو کوئی ہو نا۔ سب سے بڑا تو سوال یہ ہے وہ کوئی دے بھی تو صحیح پیسے۔ جب میں نے پتہ کیا تو پتہ چلا جناب یہاں پہ تو باقاعدہ طور پر لوگ مالی قربانی کرتے ہیں، اور جس سے افریقہ کے ہاسپٹل چل رہے ہیں، افریقہ میں پانی کا بندوبست ہو رہا ہے، سندھ میں پاکستان کے جہاں پہ بھٹو زندہ ہے وہاں پہ پانی کا بندوبست ہو رہا ہے، پانی کے پمپ لگ رہے ہیں، نلکے لگ رہے ہیں، جو بھی، اور اسی طرح اسکول چل رہے ہیں افریقہ میں۔ اسی طرح ایسی جگہ جہاں پہ جنگ کے حالات ہوتے ہیں، جہاں پہ زلزلہ آ جاتا ہے، وہاں پہ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر لوگ جو ہے وہ اپنا وقت بھی نکال کے جاتے ہیں، اور وہ فری میں جاتے ہیں، کوئی پیسے نہیں دیتے۔ وہ آج کے دور میں کسی کے پاس وقت نہیں ہے، مگر وقت نکال کے جاتے ہیں، اور جا کے وہاں پہ یہ پچھلے دنوں ترکی میں جو حالات زلزلہ آیا ہوا تھا بنے ہوئے تھے، جب میں نے پتہ کیا تو بڑی تعداد میں وہاں پہ جناب احمدی جو تھے انہوں نے جا کے لوگوں کی کافی خدمت کی۔ یہ یوکرائن جنگ جب لگی اس وقت ہی میرے علم میں آیا تھا کہ پولینڈ کے بارڈر کے اوپر باقاعدہ طور پر لوگوں کی ہیلپ کے لیے یہ لوگ پہنچے ہوئے ہیں۔ تو یہ لوگ پیسہ دیتے ہیں تو اسی سے ان کی مدد ہوتی ہے، اور وہاں پہ یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ مذہب چینج کر لیں آپ کو پیسے دیں گے۔ جب آپ کسی کی خدمت کرتے ہیں وہ خود ہی پوچھتا کہ یار آپ کون لوگ ہیں جو بے لوث خدمت ہماری کر رہے ہیں۔ میں کسی کی وکالت نہیں کر رہا، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے بندو جھوٹ بولنا بند کرو۔ ٹھیک ہے آپ سچ نہ بولو لیکن خاموش رہو۔ یہ اپنے یوٹیوب چینل یہ اپنے ٹک ٹاک چلانے کے لیے، سوشل میڈیا چلانے کے لیے وہ خدا کا خوف کرو۔ ٹھیک ہے انکم آپ کو آ رہی ہے یہاں سے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بالکل ہی، جب پھر لوگ دیکھتے ہیں پھر وہ لان تان بھی کرتے ہیں کہ یار ایسی تو چیز کوئی ہے ہی نہیں یہاں، ایسے تو کوئی حالات ہی نہیں ہے، نہ کسی کو یورپ کے ویزے مل رہے ہیں، نہ ہی کوئی یہاں پہ نیشنلٹیاں بانٹی جا رہی ہیں، نہ کوئی یہاں پہ اگر اس طرح کے ہوں تو یہ پاکستانی روزانہ یہاں سے ڈپورٹ کیے جاتے ہیں۔ انگلینڈ میں بھی
बड़ी तादाद में ऐसे पाकिस्तानी जिन्हें वापस भेजा गया। जर्मनी में भी ऐसे ही है, यूरोप के दूसरे ममालिक में भी। तो ऐसी आसान नेशनलिटी यहाँ पे नहीं है, या ऐसी आसानी से वीज़े नहीं मिलते। अपनी काबिलियत भी आपने लेनी है। जहाँ तक किसी को मजहबी या सियासी प्रॉब्लम है, वो पाकिस्तान में रहने वाले भी जानते हैं, दूसरे भी जानते हैं। जब सुबह से शाम तक आप यही सोचते रहेंगे कि किसी को तकलीफ कैसे देनी, तो पाकिस्तान में कैसे रह सकते हैं लोग। ये मुख्तसर चीज़ें मैंने बताई। मैंने कहा यार ये मैं देख रहा था, शक्ल से तो बंदे अच्छे लग रहे थे, मगर ज़बान उनका साथ नहीं दे रही थी। पता चल रहा था कि मुकम्मल झूठ बोल रहे हैं। तस्वीरें भी हैं, मैं नहीं लगाना चाहता। चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब तस्वीरें लगा देते हैं वो फिर आके और तो कुछ नहीं होता, गालियाँ निकालनी शुरू कर देते। जुड़े रहें हमारे साथ।